गोटी शहर के बाजार में पहुंचकर मैंने गाड़ी वाल्मीकि महर्षि मंदिर के करीब खड़ी की और गली में दाखिल हो गया। दरवाजा खटखटाने पर खुद आलोक कुमार बाहर आया। मैंने प्रणाम के जवाब में खुशदिली से कहा, कैसे हो आलोक भैया? उसने मुतशक्किर लहजे में कहा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ सुप्रो जी, अभी कुछ देर पहले हवेली से वापस लौटा हूँ। मैंने कहा, मुझे पता था कि तुम घर पहुंच गए होगे, इसलिए सीधा यहाँ चला आया। जरा हवेली की कुंजियां दे दो, असल में मुझे अपने कमरे से कुछ चीजें लेनी हैं। मुझे लगा कि मेरी बात सुनकर वो कुछ चौंका है, लेकिन कुछ कहने की बजाय उसने कुंजियों का गुच्छा निकालकर मेरे हवाले कर दिया। लेकिन मुझे उसका चौंकना अभी तक तंग कर रहा था। वो खबीस बखूबी जानता था कि अब उस हवेली या उसमें मेरे लिए मुख्तस कमरे में मेरा कोई सामान मौजूद नहीं, इसलिए मेरा वहां जाना उसे खटक रहा होगा। मैंने उसका शक दूर करने के लिए फिलफौर कहानी तराशी और राजदाराना अंदाज में आंखें दबाते हुए कहा, असल बात यह है यार कि प्रदीप सेन जी ने मुझे कहा था कि अगर कभी तन्हाई दूर करने का मन कर रहा हो तो महिपाल से कह देना। आज उसी ने मेरे लिए एक लड़की का बंदोबस्त किया है और मुझे बाजारी अड्डों पर जाना पसंद नहीं। मेरी बात सुनकर वो यकलख्त खुलकर मुस्कुराया। बोला, आपने बिल्कुल ठीक फैसला किया सुप्रो जी, बेफिक्र होकर मौज मस्ती करें, अपना ठिकाना मौजूद है ना। मैंने 20 रुपए उसको थमाते हुए कहा, बहुत शुक्रिया आलोक कुमार, लो अपने बच्चों को मिठाई खिला देना। नोटों पर नजर पड़ते ही उसकी आंखें चमक उठी। तभी उसे कुछ ख्याल आया। बोला, महिपाल ने कितने रुपयों में वेश्या का बंदोबस्त किया है? मैंने लापरवाही से कहा, 60 रुपए दिए हैं। उसने अगला सवाल किया, और आप महिपाल को कितना देंगे? मैंने उसी बेनियाजी से जवाब दिया, अभी तो 20 रुपए देने का सोचा है। वो फौरन बोला, आइंदा इरादा हो तो मुझे हुक्म करना, इससे बहुत कम में आपका काम करवा दूंगा और लौंडिया भी ऐसी साफ सुथरी होगी कि दिल खुश हो जाएगा। आपको पता नहीं है, महिपाल कोई जाहिल देहातन वैश्या ले आएगा और उसकी कमाई में से भी आधा माल अपने पास रखेगा। मैंने कहा, यार तुमने पहले क्यों नहीं बताया? मैं खामखा उसका ठिकाना ढूंढता फिरा। चलो फिर 2-4 दिन के बाद मैं तुम्हारी ड्यूटी लगाऊंगा, लेकिन मेरी इस सरगर्मी का प्रदीप सेन से जिक्र न करना, मैं मुनासिब मौका देखकर खुद बताऊंगा। आलोक कुमार ने पुरजोश अंदाज में मेरे हुक्म की तामील का यकीन दिलाया। उसके चेहरे पर उम्मीद भरी खुशी की चमक देखकर मुझे इत्मीनान हो गया कि मैंने कम से कम वक्ती तौर पर उसके दिमाग से शक मिटा दिया है। मैंने अपनी गाड़ी प्रदीप सेन की हवेली के सामने रोकी और मरकजी दरवाजे का कुफल खोलकर अंदर जा पहुंचा। अंदर से कुंडी लगाकर मैं सीढ़ियां चढ़कर सीधा दूसरी मंजिल पर जा पहुंचा। मैं मेहमान खाने के तौर पर इस्तेमाल होने वाले छोटे कमरे में पहुंचा तो वहां सब कुछ पहले जैसी हालत में मौजूद था। मैंने अपने छुपाए हुए खजाने से दोनों पिस्तौल और उनके मैगजीन और गोलियां निकाली और उन्हें अपने लिबास में पोशीदा करके तकिए के अस्तर में महफूज सब अशिया को पहले वाली जगह छुपा दिया। मैं उस कमरे और फिर हवेली का दरवाजा पहले की तरह मुकफ्फल करके अपनी गाड़ी में आ बैठा। अब मुझे सिर्फ एक मसला दरपेश था। मुझे कम से कम 1.5-2 घंटे बाद हवेली की कुंजियां आलोक कुमार के हवाले करनी थी, जबकि मैं लोडेड पिस्तौलों की जोड़ी और ढेरों गोलियां साथ लेकर आवारागर्दी करते हुए ये तवील वक्त गुजारने का खतरा मोल लेने का कोई इरादा नहीं रखता था। थोड़ी सोच विचार के बाद इस मसले का हल मेरी समझ में आ गया। अच्छी बात यह थी कि मेरे जहन में नाजिल होने वाला ये हल आलोक कुमार को सुनाई हुई मेरी तराशीदा कहानी से मुताबिकत रखता था। मुझे सिर्फ ये ख्याल रखना था कि मैं इस तरकीब पर अमल दरामद करते हुए आलोक कुमार की नजरों में आने से गुरेज करूंगा। मैंने अपनी गाड़ी बाजार में ले जाकर एक बगली गली में खड़ी कर दी और शांति हलवाई की दुकान की तरफ बढ़ा और फिर दाएं हाथ वाली गलियों में चक्कर काटकर सरस्वती की हवेली की अकबी ड्योढ़ी में पहुंच गया। पहले ही दस्तक पर अंदर से आहट सुनाई दी और दरवाजा खुल गया। अगले ही लम्हे महिपाल मेरे सामने था। मुझे देखते ही उसके चेहरे पर एक गर्मजोश मुस्कुराहट नमूदार हुई। उसने प्रणाम करने के बाद कहा, आप कैसे हैं सुप्रू जी? अच्छा हुआ आप आ गए। सरस्वती जी कल शाम ही आपका जिक्र कर रही थी, तशरीफ लाइए। मैंने कहा, नहीं महिपाल भैया, फिर किसी वक्त उनसे मिलूंगा, फिलहाल तो आपसे एक छोटा सा काम है। आप यहीं मेरी बात सुन लें और समझ लें और मुझे रुख्सत कर दें। मैं चाहता हूं कि आप कुंजियों का ये गुच्छा 1.5 घंटे बाद प्रदीप सेन की हवेली के खादिम आलोक कुमार तक पहुंचा दें। अगर वो पूछे तो आपको मेरी खातिर उससे एक और झूठ भी बोलना पड़ेगा। महिपाल ने कुंजियों का गुच्छा मुझसे लेते हुए कहा, ठीक है, आपका काम हो जाएगा, लेकिन मुझे उससे क्या झूठ बोलना होगा? मैंने कहा, दरअसल मैंने उसे कहा है कि महिपाल ने मेरे लिए एक खास मेहमान का बंदोबस्त किया है जिससे मेरी मुलाकात प्रदीप सेन की हवेली में होगी। वो पूछे तो आपको मेरे इस बयान की तायीद करनी है। वो ज्यादा तफसील में जानने की कोशिश करे तो कह देना कि तुम मेरे बारे में मजीद बात नहीं करना चाहते। उसने आजिजी से कहा, मैं आपकी बात अच्छी तरह समझ गया और उस पर हर्फ ब हर्फ अमल करूंगा, मगर आपसे एक बार फिर गुजारिश करना चाहता हूँ
आप अपनी मसरूफियत बेहतर समझ सकते हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा वक्त निकाल कर सरस्वती से मुलाकात कर लें तो उन्हें बहुत खुशी होगी। हम दोनों पिछले कई दिनों से आपके बताए हुए अनूप नारंग नामी दल्लाल का पता लगाने की सरतोड़ कोशिश करते रहे हैं, ताहम हमें अभी तक कोई कामयाबी नहीं हुई। सरस्वती जी इस बारे में आपसे मजीद बात करने की ख्वाहिशमंद हैं। मैं महिपाल को कहना चाहता था कि वो अब ये कोशिश तर्क कर दें। अनूप नारंग नाम का कोई शख्स इस दुनिया में मौजूद ही नहीं। राय अहमद अली मरहूम की बेटियां और शरीक हयात अभी भी प्रदीप सेन की कैद में मौजूद हैं। ताहम फिर मैंने सोचा कि ये सब बातें खुद सरस्वती को बताना बेहतर रहेगा। वो इस मामले में इस हद तक दखील तो है कि उसे ताज़ा तरीन इंकशाफात से बाखबर रखा जाए। वैसे भी मुझे कौन सी खास मसरूफियात दरपेश हैं। मैं घंटे 2 घंटे के बाद सुनीता भवन चला जाऊंगा तो मुझे पूछने वाला कौन है। फैसले पर पहुंचने के बाद मैंने कहा, आप ठीक कह रहे हैं महिपाल, मुनासिब यही है कि मैं सरस्वती जी से मुलाकात कर लूं। मुझे भी कुछ अहम मामलात पर पेशरफ्त के हवाले से उन्हें एतमाद में लेना है। मेरी बात सुनकर महिपाल खुश हो गया। उसने मुझे अंदर बुलाकर दरवाजा बंद किया और फिर मुझे साथ लेकर राहदारी में आगे बढ़ा। निस्फ जीना चढ़ने के बाद उसने ठहर कर आवाज लगाई, सरस्वती जी आप जाग रही हैं? अपने सुपरो जी मिलने आए हैं आपसे। उसने कुछ सानियों तक ठहर कर इंतजार किया। तभी सरस्वती की पुकार सुनाई थी। वो बेताब से लहजे में कह रही थी, ज़हे नसीब, एक लम्हा ठहरिए, मैं आती हूँ। उसने वाकई हमें ज्यादा इंतजार नहीं करवाया। जीने के आखिर में मौजूद दरवाजा खुला और सरस्वती नमूदार हुई। कदरे कम रोशनी के बावजूद उनाबी रेशमी लिबादे में दहकता शोला दिखाई दे रही थी। होंठों पर फैली दिलरुबा मुस्कान ने उसकी शख्सियत का हुस्न दोबाला कर दिया था। उसने निहायत गर्मजोशी से कहा, खुशामदीद, लगता है बहुत तवील जिंदगी पाएंगे आप सुप्रो जी। मैं आप ही को याद करते हुए दिल ही दिल में कुड़ रही थी कि आपको तलब करने का कोई जरिया मयसर नहीं। तभी आप दुआ की कबूलियत बनकर बजाते खुद तशरीफ ले आए। मैं उसकी रहनुमाई में नशिस्त गाह में आ गया और हम दबीस सोफों पर एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल बैठ गए। इस दौरान में महिपाल हस्बे मामूल चुपचाप गायब हो गया था। मुझे पता था अब वो खाने पीने की अनवाओ अकसाम की अशिया के साथ नमूदार होगा। मैं गुफ्तगू का आगाज करने ही वाला था कि सरस्वती ने सबकत हासिल कर ली। बोली, मैं आपको ये इत्तला पहुंचाना चाहती थी कि अनूप नारंग नामी औरतों के दौलतमंद व्यापारी की तलाश तमाम तर कोशिशों के बावजूद नाकाम रही है। हमने बारी बारी गोटी के बाजार के तमाम नुमाया दल्लालों से बात की है, कोई भी इस नाम के शख्स से वाकिफ नहीं है। वो इतने जोशो जज्बे के साथ बात कर रही थी कि मैंने उसकी बात काटना मुनासिब न समझा। उसका जुमला मुकम्मल करने पर मैंने कहा, आप लोगों को खामखा ये जहमत देने पर शर्मिंदा हूँ। आप दोनों का बेहद शुक्रिया कि आपने पूरी तनदही से कोशिश की, लेकिन अब ये साबित हो चुका है कि अनूप नारंग नामी कोई शख्स इस दुनिया में वजूद नहीं रखता। ये प्रदीप सेन का तराशा हुआ एक फर्जी किरदार है। इससे पहले कि मैं मजीद कुछ कहता, सरस्वती ने मेरी बात दरमियान से उचक ली। बोली, ओह, ये तो बड़ी हैरत अंगेज बात बताई आपने। इसका मतलब है प्रदीप सेन ने झूठ बोलकर आपको धोखा देने की कामयाब कोशिश की थी। मैंने इस बात में सर हिलाया। कहा, मैंने सुना था कि नशे में धुत शख्स झूठ नहीं बोलता, लेकिन प्रदीप सेन खबासत के उस दर्जे पर फायज है कि उसका दिमाग शराब के सुरूर में भी झूठ तराशने से बाज नहीं आता। हकीकत यह है कि उसने राय अहमद अली की बेटियां और अहलिया कभी फरोख्त नहीं की। वो बदनसीब खवातीन अब भी उस भेड़िए की कैद में हैं। मुझे लगा कि मेरी बात सुनकर सरस्वती को गोया बिजली का झटका लगा हो। वो तड़प कर बोली, हे भगवान, ये आप क्या कह रहे हैं? आपको ये खौफनाक बात कैसे मालूम हुई? क्या प्रदीप सेन ने खुद आपके सामने ये सच उगला है? मैंने नफी में सर हिलाया। कहा, मैं महज इत्तिफाकन इस भयानक हकीकत से वाकिफ हो गया हूँ, और मैं ये पूरे यकीन से इसलिए कह सकता हूँ कि मैंने पता लगा लिया है कि राय अहमद अली की बेटियों को कहाँ कैदी बनाकर रखा गया है, और मैं प्रदीप सेन के सुनीता भवन नामी अड्डे की दूसरी मंजिल पर कैद उनमें से बड़ी बहन अजरा से बजाते खुद मिल चुका हूँ। मेरी इस इत्तला ने सरस्वती की हैरत दोबाला कर दी। बोली, ये आप क्या कह रहे हैं? प्रदीप सेन ने उन बेचारियों को अपने अड्डे पर कैद कर रखा है। उस बदबख्त ने तो जुल्म की हद कर दी। मेरा बस चले तो उसका गला चीर दूं। मैंने कहा, प्रदीप सेन को बदतरीन अंजाम से दो चार करना बिलाशुबा बहुत जरूरी है, लेकिन उन दोनों बहनों को वहां से आजाद करवाना उससे भी ज्यादा अहम है। सरस्वती ने मेरी बात तवज्जो से सुनी। बोली, ये तो खैर आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन ये तो बताइए कि आप उन दोनों की वालिदा का जिक्र क्यों नहीं कर रहे? वो भी तो प्रदीप सेन की कैद में है। मैंने कदरे मायूसी से कहा, यकीनन ऐसा ही है, मगर मैं तस्दीक कर चुका हूँ कि उन्हें सुनीता भवन में कैद नहीं रखा गया है, और बदकिस्मती से मैं अभी तक पता लगाने में कामयाब नहीं हो सका कि उन्हें प्रदीप सेन ने कहाँ महबूस रखा हुआ है। ये सुनकर सरस्वती के चेहरे पर भी पजमुर्दगी तारी हो गई।
بولی پھر تو عذرا اور اس کی چھوٹی بہن کو پردیپ سین کے چنگل سے نجات دلانے کے بعد بھی آپ کا کام ادھورا رہے گا، بلکہ ان دونوں بہنوں کی رہائی کے بعد ان کی والدہ کو آزاد کروانا مزید مشکل ہو جائے گا۔ میں نے سرسوتی کے موقف کی تائید کی، کہا اسی لیے میری خواہش ہے کہ ان محترم خاتون کا پتہ لگانے کے بعد اور ان کی رہائی کا مناسب بندوبست کرنے کے بعد ہی عذرا اور رابعہ کو آزادی دلانے کے منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کا سوچوں۔ یہ سب کرنے کا میرے پاس ایک ہی طریقہ ہے کہ میں فی الحال چپ چاپ پردیپ سین کے ساتھ چپکا رہوں اور اس کی زبان سے یہ راز اگلوانے کی کوشش کروں اور ساتھ ہی اپنی آنکھیں کھلی رکھوں۔ ہو سکتا ہے قسمت کی خوبی سے عذرا اور رابعہ کی طرح ان کی والدہ کے قید خانے کا پتہ چلانے کا موقع بھی میسر آ جائے۔ تبھی مجھے ایک خیال آیا، کہا سرسوتی جی میں پردیپ سین کے خاص چیلے درگا داس کو نشے میں دھت کر کے اس کی جیب سے کنجیوں کا گچھا نکال کر سنیتا بھون کی دوسری منزل پر واقع قید خانوں تک پہنچا تھا، لیکن مجھے واپس آنے کے بعد وہ کنجیاں واپس درگا داس کی جیب میں ڈالنی پڑی۔ آج رات دوبارہ وہاں جانے کے لیے مجھے ایک بار پھر اسے نشے میں دھت کر کے کنجیاں حاصل کرنی پڑیں گی۔ میں نے یہ کہہ کر استفہامیہ نظروں سے سرسوتی کی طرف دیکھا۔ اسے پوری طرح متوجہ پا کر میں نے کہا، اگر میں ان کنجیوں کی نقل بنوانے میں کامیاب ہو جاؤں تو میرا کام بہت آسان ہو جائے گا اور میں رات کا انتظار کیے بغیر موقع ملتے ہی دوسری منزل پر پہنچ جاؤں گا۔ لیکن مجھے پتا ہے کہ ایک اجنبی شہر میں میرے جیسا ایک اجنبی زبان بولنے والا غیر مقامی شخص کنجیوں کی نقل بنوانے کی کوشش کرے گا تو وہ فوری طور پر گہرے شک و شبے کا نشانہ بن جائے گا۔ عین ممکن ہے کہ مصنع کنجیاں تیار ہونے سے پہلے ہی پولیس والے میری گردن دبوچ لیں۔ میری بات مکمل ہوتے ہی سرسوتی نے کہا، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن فکر نہ کریں، آپ کا یہ کام مہیپال بھائی بآسانی کروا دیں گے۔ وہ 10 کنجیوں کی نقل بھی بنوا لیں تو ان پر کوئی شک نہیں کرے گا۔ آپ کو پورا علم ہے مہیپال بہت کام کا انسان ہے اور گوٹی میں ان کے بہت تعلقات ہیں۔ میں نے کہا، میں بھی یہی چاہتا ہوں، تاہم میری درخواست ہے کہ وہ ایک ہی قفل ساز سے ساری مصنع کنجیاں نہ بنوائیں تاکہ معمولی سے شک و شبے کا احتمال بھی نہ رہے۔ سرسوتی نے کہا، ٹھیک ہے، آپ جیسا چاہتے ہیں ویسا ہی ہوگا، میں ابھی مہیپال کو بلا کر ہدایت دیتی ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے بلند آواز میں مہیپال کو پکارا۔ جواب ملا کہ میں ابھی پہنچ رہا ہوں، اور واقعی کچھ ہی دیر میں وہ چائے اور ڈھیروں نمکین اور میٹھی نعمتیں ساتھ لیے حاضر ہو گیا۔ سرسوتی نے میرے لیے چائے نکالتے ہوئے میری فرمائش کے بارے میں ہدایت دی۔ اس نے پرجوش لہجے میں کہا، آپ فکر نہ کریں سپرو جی، آپ کا کام ہو جائے گا۔ آپ کو کتنی کنجیوں کی نقل تیار کروانی ہے؟ میں نے پردیپ سین کی شہر والی حویلی کی کنجیوں کا گچھا نکالا اور ان میں سے بیرونی دروازے اور ہال کمرے کی کنجیوں کی نشاندہی کرتے ہوئے کہا، ابھی تو آپ ان دونوں کنجیوں کی نقل تیار کروا لائیں، میں کل صبح مزید 4 کنجیاں آپ کے حوالے کروں گا۔ ہو سکتا ہے 1-2 دن بعد مزید 2 کنجیوں کے لیے آپ کو زحمت دوں، لیکن آپ کو یہ سب نقلیں الگ الگ قفل سازوں سے بنوانی ہوں گی۔ اس نے پر اعتماد لہجے میں کہا، آپ فکر نہ کریں، میں معاملے کو اچھی طرح سمجھ گیا ہوں، دیکھ بھال کر تالے کے کم از کم 4 الگ کاریگروں سے یہ کام کرواؤں گا۔ اس کی بات سن کر میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ مہیپال کے جاتے ہی سرسوتی کو کچھ خیال آیا، بولی، آپ کے سامنے پردیپ سین نے میرے بارے میں کسی منفی ارادے کا دوبارہ تو اظہار نہیں کیا؟ میں نے نفی میں سر ہلایا، کہا، اس دن کے بعد سے ایسا کوئی ذکر تو نہیں آیا، تاہم میری درخواست ہے کہ اس کی دھمکی کو آپ پوری سنجیدگی سے لیں۔ میں نے اس کی زبانی جو کچھ سنا تھا وہ میرے مشاہدے کے مطابق محض وقتی اشتعال کا اظہار نہیں تھا، وہ مجھے اپنے اس ارادے میں پوری طرح سنجیدہ نظر آیا تھا۔ آپ سے درخواست ہے کہ اس معاملے میں سہل پسندی سے کام نہ لیں، بلکہ جلد از جلد اپنے تحفظ کی درخواست صاحبزادہ عماد الدین خان تک پہنچا دیں۔ آپ نے بتایا تھا کہ وہ ان دنوں محبوب نگر کے اعلیٰ پولیس افسر ہیں۔ سرسوتی نے کہا، میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ آپ کے انتباہ کے عین مطابق پردیپ سین کو اپنی زندگی اور سلامتی کے لیے سنگین خطرہ سمجھتی ہوں اور کسی غفلت کے مظاہرے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ دراصل میں خود صاحبزادہ کے پاس محبوب نگر جانا چاہتی تھی، لیکن میری خواہش تھی کہ پہلے ان کی وہاں موجودگی کی تصدیق ہو جائے۔ ٹھیک ہے، کل تو نہیں، میں پرسوں ہی اپنا پیغام دے کر مہیپال کو ان کے پاس بھیجتی ہوں۔ میرا خیال ہے وہ پیغام ملنے کے بعد صاحبزادہ خود جلد از جلد یہاں پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ وہ مجھے وہاں بلوا لیں، ایسی صورت میں مہیپال مجھے تار کے ذریعے بلوا لے گا۔ میں نے کہا، جو بھی مناسب صورت ہو، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ زیادہ تاخیر نہ کریں۔ اب تو اس لیے بھی ضروری ہے کہ صاحبزادہ عماد الدین مرحوم رائے احمد علی کے خاندان کو انصاف دلانے میں بھی مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم اپنی خواہش کے عین مطابق عذرا کو ان کی بہن اور ماں سمیت پردیپ سین کی قید سے رہائی دلانے میں کامیاب ہو بھی گئے تو انہیں عدالت کے ذریعے ان کا حق دلانے کے لیے ہمیں مضبوط پشت پناہی درکار ہوگی۔ میری بات سن کر سرسوتی کچھ چونکی، بولی، اوہ، میرا ذہن تو اس طرف گیا ہی نہیں۔
واقعی ان مظلوموں کو آزاد کروانا ہی نہیں، انہیں ان سے چھینا گیا حق واپس دلانا بھی ضروری ہے۔ میں نے پھر سوچا کہ فی الحال رائے احمد علی کی املاک کی دستاویز والے معاملے سے اسے بے خبر رکھوں، لیکن قدرے سوچ بچار کے بعد اس نتیجے پر پہنچا کہ جب معاملہ اس رخ پر چل ہی پڑا ہے تو اسے اعتماد میں لینے میں کیا حرج ہے۔ اس سے مجھے کچھ فائدہ ہی پہنچ سکتا ہے، کم از کم کوئی نقصان پہنچنے کا ہرگز اندیشہ نہیں۔ ادھر سرسوتی غور سے مجھے سوچ میں ڈوبا دیکھ رہی تھی۔ میں نے اس کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا، مجھے آپ سے ملاقات کا موقع نہیں مل پایا، اس لیے میں ایک اہم اطلاع بلکہ خوشخبری آپ تک نہیں پہنچا سکا۔ میری بات سن کر اس نے سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھا۔ میں نے اپنی بات آگے بڑھائی، کہا، میں آپ کو جو بتانے جا رہا ہوں وہ شاید آپ کو ناقابل یقین لگے، لیکن میں نے اسے قدرت کی طرف سے انصاف کی فراہمی کا آغاز سمجھا تھا، ورنہ اتنے غیر متوقع انداز میں رائے احمد علی کے لواحقین کی وراثت کا ناقابل تردید ثبوت مجھ تک نہ پہنچتا۔ میرا آخری جملہ مکمل ہونے تک سرسوتی کا تجسس اپنی آخری حد تک پہنچ چکا تھا۔ اس نے لگ بھگ چڑ کر کہا، میرے صبر کا امتحان کیوں لے رہے ہیں سپرو جی؟ صاف صاف بتائیں نا کہ وہ کون سا ثبوت ہے اور وہ آپ تک کیسے پہنچا؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، ابھی بتاتا ہوں سرسوتی جی، پہلے تھوڑی سی تمہید اور سن لیں۔ مجھے یقین ہے کہ ان تینوں مظلوموں کے اب تک زندہ رہنے کی واحد وجہ بھی وہی ثبوت ہیں جو محض اتفاقاً مجھے ملے ہیں۔ اس کے بعد میں نے رائے احمد علی کی املاک کی قانونی دستاویزات ہاتھ لگنے کا سارا احوال تفصیل سے سرسوتی کے گوش گزار کر دیا۔ وہ فرط تعجب سے منہ کھولے میری باتیں سنتی رہی، پھر اس نے حیرت و خوشی کے ملے جلے جذبات کا کھل کر اظہار کیا۔ اچانک اس کے ذہن میں کوئی خیال آیا، بولی، رائے احمد علی کی تمام املاک کی وہ دستاویزات آپ حاصل کر چکے ہیں، تو وہ آپ نے کہاں رکھی ہیں؟ کہیں وہ دوبارہ پردیپ سین کے قبضے میں نہ چلی جائیں۔ میں نے اسے تسلی دی، کہا، فکر نہ کریں، فی الحال وہ ایسی جگہ محفوظ ہیں جو پردیپ سین کی پہنچ سے باہر ہے۔ میرے جواب سے غالباً سرسوتی کو تسلی نہیں ہوئی۔ اس نے قدرے تذبذب کے بعد کہا، میں آپ پر زور نہیں ڈالنا چاہتی، لیکن اگر آپ مجھے کھل کر بتا دیں تو میرے دل کو پوری تسلی ہو جائے گی۔ میں نے بلا تردد اسے بتا دیا۔ یہ الگ بات ہے کہ میری بات سن کر وہ تشویش میں مبتلا ہو گئی۔ بولی، آپ ان دستاویزات کو خود پردیپ سین کی حویلی میں چھپا کر کہہ رہے ہیں کہ وہ محفوظ ہیں؟ میں نے اسے بغل میں چھورا، شہر میں ٹھنڈورا اور چراغ تلے اندھیرا جیسے محاوروں اور نفسیاتی اصولوں کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ مطمئن نہ ہوئی۔ بولی، بات یہ ہے سپرو جی، آپ نے ان دستاویزات کو بلا شبہ دستیاب وسائل کے مطابق بہترین انداز میں چھپایا ہے، لیکن کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ آپ کو زیادہ محفوظ جگہ میسر ہوتے ہی انہیں وہاں سے منتقل کر دینا چاہیے؟ وہ جگہ ہر وقت آپ کی دسترس میں نہیں ہے، اور اگر بدقسمتی سے پردیپ سین کو آپ کی اصلیت کی سنگن مل گئی تو آپ کے لیے وہاں سے دستاویزات حاصل کرنا مشکل ہو جائے گا۔ میں نے اس کے خدشات کی تردید مناسب نہ سمجھی۔ احتیاط کے تقاضوں کے مطابق تو وہ بالکل درست کہہ رہی تھی۔ میں نے حویلی کی مصنع کنجیوں کا بندوبست ضرور کر لیا تھا، لیکن وہ بھی اپنی مرضی کے مطابق کسی بھی وقت حویلی میں گھسنے کی ضمانت ہرگز نہیں تھی۔ تبھی سرسوتی نے مجھے متوجہ کرتے ہوئے کہا، اگر آپ کو ناگوار نہ گزرے تو میں آپ کو ایک مشورہ دینا چاہتی ہوں، براہ کرم اس پر غور کریں، اس کے بعد بے شک انکار کر دیں۔ میں نے کہا، آپ کو اس قدر تکلیف سے کام لینے کی ضرورت نہیں ہے محترمہ، کھل کر کہیں کیا کہنا چاہتی ہیں۔ اس نے مضبوط لہجے میں کہا، میں چاہتی ہوں کہ آپ جلد از جلد، بلکہ اگر ممکن ہو تو ابھی حویلی جائیں اور ان دستاویزات کو ان کی پوشیدگی کے مقام سے نکال کر یہاں لے آئیں۔ میں انہیں اتنی محفوظ جگہ پوشیدہ کرنے کا وعدہ کرتی ہوں کہ پردیپ سین قیامت تک ان تک نہیں پہنچ سکے گا۔ میں نے اس کی بات توجہ سے سنی۔ اس کے لہجے میں اعتماد کی فراوانی بتا رہی تھی کہ اسے اپنی بات پر پورا یقین ہے۔ اس سے پہلے کہ میں کوئی رد عمل ظاہر کرتا، اس نے مجھے کہا، ذرا میرے ساتھ آئیے، میں آپ کو اپنے دعوے کا عملی ثبوت دکھانا چاہتی ہوں۔ اسے اٹھتے دیکھ کر مجھے بھی اٹھنا پڑا۔ وہ مجھے ساتھ لیے قریبی راہداری میں پہنچی اور وہاں موجود ایک دروازے کو دھکیل کر کھول دیا۔ میرے سامنے خوبصورتی سے سجا ایک پوجا گھر موجود تھا۔ سامنے دیوار کے ساتھ ایک محراب کے وسط میں بنی سیڑھیوں پر سرسوتی دیوی کا بہت ہی دلکش مجسمہ موجود تھا۔ حسین نین نقش والی دیوی کے سر پر بڑا سا سنہری تاج تھا اور وہ سنہرے لباس میں خیرہ کن دکھائی دے رہی تھی۔ ہندو دھرم کی روایات کے عین مطابق دیوی کے ہاتھوں کی تعداد 4 تھی، جن میں سے 2 میں اس نے ایک ستار تھام رکھا تھا اور باقی 2 میں سے ایک میں جواہر کی مالا اور دوسرے میں سونے کے بسکٹ نما ٹکڑے تھام رکھے تھے۔ دیوی کے قدموں میں ایک مور کا مجسمہ بھی موجود تھا۔ مجھے محویت سے مجسمے کو تکتا دیکھ کر سرسوتی نے فخر آمیز لہجے میں کہا، پورا 2000 روپیہ خرچ ہوا میرا دیوی کی یہ مورت بنوانے میں۔
असली सोना लगवाती तो लागत दुगनी हो जाती। 3 मुजस्मा साजों ने 2 महीने में मुकम्मल की है। मैंने हकीकी सताइश की, कहा बिलाशुबा बहुत ही नफीस और हसीन फनपारा है सरस्वती देवी का। इस दौरान में मेरी नजरें एक दीवार गिर तिजोरी पर मरकूज हो चुकी थीं। वो बिलाशुबा बहुत मजबूत दिखाई दे रही थी, ताहम मुझे सरस्वती की खनखनाती हंसी ने चौंका दिया। अपनी बेसाख्ता हंसी पर बमुश्किल काबू पाते हुए वो बोली, मैं आपको ये तिजोरी दिखाने नहीं लाई सुप्रो जी, ये तो महज नुमाइशी है। इसमें मेरा कुछ जेवर और नकदी मौजूद है। ताहम मैंने जिसका आपसे जिक्र किया है वो वाली तिजोरी तो नाकाबिले तस्खीर ही इसलिए है कि उसे तलाश करना किसी अनजान शख्स के लिए तकरीबन नामुमकिन है। उसकी मौजूदगी से सिर्फ मैं और महिपाल वाकिफ हैं और उसे खोलने का तरीका तो सिर्फ मुझे ही आता है। मैंने हैरत भरी नजरों से सरस्वती की तरफ देखा तो वो फख्र से सरबुलंद किए मुस्कुराती हुई सरस्वती देवी के मुजस्मे की तरफ बढ़ी। उसने मुजस्मे के सामने पहुंचकर दोनों हाथ जोड़े और अकीदतन सर झुकाया। मैं बगौर उसकी हर हरकत का जायजा ले रहा था। मैंने देखा कि चंद लम्हे सर झुकाए रखने के बाद वो एक कदम आगे बढ़ी और देवी के जिस्म के आर पार रखे सितार के तार कसने वाली तीनों कलों से छेड़छाड़ करने लगी। उसने पहले सबसे ऊपर वाली चौबी कल को नीचे की तरफ घुमाया, फिर सबसे नीचे वाली कल को ऊपर की तरफ घुमाया और सबसे आखिर में दरमियानी कल को ऊपर या नीचे की तरफ घुमाने की बजाय जोर लगाकर सितार में अंदर की तरफ धकेल दिया। उस कल के सितार के ऊपरी हिस्से में घुसते ही घड़घड़ाहट की बहुत हल्की सी आवाज सुनाई दी। उसके साथ ही वो पूरी मेहराब जिसके दरमियान बने जीनों पर सरस्वती बराजमान थी हरकत में आई और दीवार से हटकर घूमते हुए दरवाजे के किवाड़ की तरह खुलने लगी। दरमियानी कल को धकेलने के साथ ही सरस्वती 3 कदम पीछे हटकर खड़ी हो गई थी और मेरे साथ मिलकर ये अनोखा तमाशा देख रही थी। देखते ही देखते वो मेहराब दीवार से पूरी तरह हट गई और मुजस्मे का रुख बाएं तरफ वाली दीवार की तरफ हो गया। अब मेरी नजरों के सामने मौजूद दीवार में एक चमकदार सी तिजोरी नस्ब थी जिसके दरवाजे पर सुराखदार हजमी कुफल की बजाय एक नंबरों वाला डायल और एक चरखीदार हैंडल दिखाई दे रहा था। मैंने इतने जदीद तर्ज की तिजोरी पहली बार देखी थी, लिहाजा मैं ताज्जुब-आमेज़ तहसीन का इजहार किए बगैर न रह सका। मेरी जबान से तारीफ सुनकर सरस्वती खुश हो गई। बोली, मुझे इस तरह की तिजोरी हैदराबाद के एक कारखानेदार के दफ्तर में दिखाई दी थी। ये तो आप समझ ही सकते हैं कि मेरे जैसी लगभग बेसहारा औरतें किस कदर शदीद अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होती हैं। हमें ये खौफ सुकून की नींद सोने नहीं देता कि कोई चोर डाकू हमारी उम्र भर की जमा पूंजी छीन ले गया तो हमारा बुढ़ापा भीख मांगते गुजरेगा। लिहाजा वो तिजोरी देखते ही मैं उस मेहरबान कारखानेदार के पीछे पड़ गई कि मुझे भी ऐसी ही तिजोरी चाहिए। मेरे मजबूर करने पर उसने बंबई की उसी कंपनी को एक और तिजोरी दरामद करने का ऑर्डर भेजा और फिर हैदराबाद से यहाँ पहुँचाने का बंदोबस्त किया। मैंने कहा, ये तिजोरी तो वाकई नाकाबिले तस्खीर लग रही है। मेरे मुशाहिदे के मुताबिक ये तिजोरी किसी कुंजी वगैरह से नहीं खोली जा सकती। सरस्वती ने फखरिया लहजे में कहा, नहीं, ये इस डायल के जरिए नंबरों का मखसूस इम्तिजाज दुरुस्त तरतीब से मिलाने पर ही खुल सकता है और मुसलसल गलत तरतीब आजमाने की सूरत में इस तिजोरी का कुफल मुंजमद हो जाता है। मैंने कहा, ये तिजोरी खोलना तो खैर मुश्किल ही है। मेरे नजदीक तो इसकी मौजूदगी का पता लगाना ज्यादा कठिन बल्कि लगभग नामुमकिन है और यही इसके तहफ़्फ़ुज़ का सबसे काबिल एतमाद पहलू है। वरना तिजोरी का मकाम मालूम होने के बाद तो उसे उखाड़ कर साथ भी ले जाया जा सकता है ताकि अपने ठिकाने पर पहुंचकर नंबर मिलाकर खोलने की बजाय इत्मीनान से इसकी चादरें काटकर इसमें से महफूज माल हथियाया जा सके। मेरी बात सुनकर उसने कहा, ये तो खैर आप ठीक कह रहे हैं, इसीलिए तो मैंने इस तिजोरी को मंगवाने के साथ साथ इसे पोशीदा रखने के लिए इतना दिमाग खपाया है और राजदारी बरतने के लिए ढेरों इजाफी रकम खर्च की है। मुझे खुशी है कि आपको मेरी ये तिजोरी महफूज लगी। अब महिपाल के वापस लौटते ही आप प्रदीप सेन की हवेली से वो दस्तावेजात निकाल लाएं। सरस्वती पूजा घर को बंद करके मुझे एक बार फिर नशिस्त गाह में ले आई। लगभग निस्फ घंटे बाद महिपाल मुसन्ना कुंजियां बनवा कर ले आया। उसने यकीन दिलाया कि उसने पूरी एहतियात से काम किया है। मैंने दोनों मुसन्ना कुंजियों का जायजा लिया। उन्हें खासी नफासत से तैयार किया गया था। मैंने वो दोनों अपनी अंदरूनी जेब में डाली और कुंजियों का गुच्छा साथ लिए वहां से चल पड़ा। मेरी गाड़ी अपनी उसी जगह मौजूद थी जिसने मुझे मिनटों में हवेली में पहुंचा दिया।